जब हुक्मरान करप्शन करता है वो आपके ऊपर टैक्स लगाता है, उसकी चोरी की कीमत आप महंगाई के जरिए अदा करते हैं। पाकिस्तान में फैक्ट्रियां बंद हो रही हैं, बेरोजगारों की फौज बनती जा रही है। पाकिस्तान की 50 साल की तारीख में कभी इतनी महंगाई नहीं हुई जो आज है। अवाम हुकूमत की चोरी, इसकी करप्शन और इसकी नाहिली की कीमत अवाम महंगाई से दे रही है। आपको कम से कम 5 रुपए लीटर पेट्रोल और केरोसिन ऑयल की कीमत कम करें और 20 रुपए लीटर डीजल की कीमत कम करें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टू द पॉइंट के साथ मैं हूं मंसूर अली खान। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहेंगे। नाज़रीन, मेरे कप्तान के इंतखाबात से पहले इनकलाबी नारों, वादों और दावों की गूंज आज भी सुनाई दे रही है। नए पाकिस्तान की हुकूमत का आधा वक्त गुजर चुका है। वो इनकलाब जिसकी नवीद सुनाई गई, जिसके लिए 22 साल तक जद्दोजहद की गई। कल तब्दीली सरकार के 2.5 साल मुकम्मल हो रहे हैं। जब ये सफर शुरू हुआ तो कई वादे किए गए थे, उनमें से कितने पूरे हुए और तब्दीली ने आम आदमी की जिंदगी पर कितना असर डाला, क्यों ना आज उनकी याद ताजा की जाए। इन वादों की एक लंबी फहरिस्त है, लेकिन आज मेरे कप्तान ने इक़्तिदार संभालते ही जो वादे किए थे उनमें से चंद पर नजर डालते हैं। वादा नंबर 1, 5 साल में 50 लाख सस्ते घर बनाएंगे, जिससे सनती इनकलाब आएगा और 50 सनतों को बराह रास्त फायदा पहुंचेगा। आधा वक्त गुजर गया, लेकिन अभी तक वो घर दिखाई नहीं दे रहे। वादा नंबर 2, नौजवानों को 1 करोड़ नौकरियां देंगे, लेकिन अब तक लाखों नौजवान नए पाकिस्तान में बेरोजगार हो चुके हैं। वादा नंबर 3, बदउनवान अनासिर को सजा दी जाएगी और बदउनवानी के खिलाफ काम करने वाले इदारों खुसूसन नैब को मजबूत किया जाएगा। लेकिन ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट कह रही है कि नए पाकिस्तान में पुराने पाकिस्तान से ज्यादा करप्शन हो रही है। वादा नंबर 4, सिंध और पंजाब में पुलिस के निजाम में इस्लाहात लाई जाएंगी। सिंध तो छोड़िए, पंजाब की हालत भी सुधर ना सकी और पुलिस रिफॉर्म्स एक अधूरा ख्वाब ही बना रहा। जाती पसंद और नापसंद पर बार बार आईजीज लगाए और हटाए गए, जिसकी पहले कभी मिसाल नहीं मिलती। वादा नंबर 5, वादा सरकारी इदारों मसलन पीआईए, पीएसओ, स्टील मिल्स, रेलवे के निजाम को ठीक किया जाएगा। पीआईए को वजीर हवाबाजी गुलाम सरवर के सिर्फ एक ही बयान ने कहां से कहां तक पहुंचा दिया, लेकिन वो अपनी जगह पर कायम है। रेलवे को तबाह करने वाले वजीर को बजाय घर भेजने के वजारत दाखिला दे दी गई। वादा नंबर 6, वजीर आजम हाउस के जेर इस्तेमाल सरकारी गाड़ियों, भैंसों और हेलीकॉप्टरों को नीलाम करके पैसा सरकारी खजाने में जमा करवाया जाएगा। सरकारी इमारतों खुसूसन वजीर आजम हाउस और गवर्नर हाउसों को अवामी मकामात और यूनिवर्सिटियों में तब्दील किया जाएगा। ये भैंसे और कट्टे तो बेच दिए गए, सरकारी गाड़ियां भी ठिकाने लगा दी गई, लेकिन ताहाल ना तो किसी गवर्नर हाउस की दीवारें गिरती नजर आईं और ना ही वजीर आजम हाउस में यूनिवर्सिटी बनाई जा सकी, बल्कि अब तक सिर्फ तखमीना लगाने पर ही करोड़ों रुपए के अखराजात बताए जा चुके हैं। वादा नंबर 7, बैरूनी कर्जे नहीं लेंगे। इंतखाबात से पहले दावा किया गया कि खुदकुशी कर लूंगा, लेकिन कभी IMF के पास नहीं जाऊंगा। फिर अपने ही ओपनिंग प्लेयर वजीर खजाना असद उमर को इसलिए हटा दिया गया कि उन्होंने IMF जाने में ताखीर की थी। अब हाल यह है कि अवाम को कब रिलीफ देना है और कब तकलीफ देनी है, तमाम फैसले IMF की मर्जी से किए जा रहे हैं। नाज़रीन, मईशत की अब तक जो सूरत हाल है, एक आम आदमी को इस तब्दीली की क्या कीमत अदा करनी पड़ रही है, आए आपको कुछ आम और इस्तेमाल की जरूरी अशिया के रेट बताते हैं कि इन कीमतों में कितने फीसद इजाफा हुआ है। अगर सबसे पहले डॉलर की बात की जाए तो डॉलर अगस्त 2018 में 128 रुपए का था, आज तकरीबन 160 रुपए का है। 42% इसमें इजाफा हो चुका है। सोना 59,000 रुपए फी तोला था अगस्त 2018 में, आज 1,08,600 रुपए फी तोला है। 84% इसके अंदर इजाफा हो चुका है। अगस्त 2018 में पेट्रोल 99 रुपए 50 पैसे फी लीटर था, आज 111 रुपए 90 पैसे फी लीटर है। इसमें 13% इजाफा हो चुका है। चीनी 53 रुपए फी किलो थी, 92 रुपए फी किलो हो चुकी है, 73% इसमें इजाफा हुआ है। आटा 20 किलो का थैला 640 रुपए का था, आज 860 रुपए का हो चुका है। इसमें 33% इजाफा हो चुका है। मुर्गी 160 रुपए फी किलो के हिसाब से इसका गोश्त मिलता था, आज 316 रुपए फी किलो के हिसाब से इसका गोश्त मिल रहा है। इसमें 98% इजाफा हो चुका है। अंडे अगस्त 2018 में 90 रुपए फी दर्जन मिलते थे, आज 150 रुपए से भी ज्यादा फी दर्जन मिलते हैं। तकरीबन इसमें 66% इजाफा हो चुका है। खुला दूध अगस्त 2018 में
80 रुपए फी किलो मिलता था, आज 110 रुपए फी किलो मिलता है। इसमें 37% इजाफा हो चुका है। घी तकरीबन 190 रुपए फी किलो मिलता था, आज 296 रुपए फी किलो मिलता है। इसमें 56% इजाफा हो चुका है। अगर आप घर बनाना चाहते हैं तो 1000 ईंट का रेट अगस्त 2018 में 8500 रुपए था। आज अगर आप 1000 ईंटें खरीदना चाहते हैं तो आपको 13,000 रुपए खर्च करने पड़ेंगे। इसमें 52% इजाफा हो चुका है। घर बनाना भी अब मुश्किल हो चुका है। मोटरसाइकिल खरीदना अगर आप चाहते हैं, मिडिल क्लास तबके से आपका ताल्लुक है, तो CD70 की एक मोटरसाइकिल अगस्त 2018 में 64,900 रुपए की मिलती थी, आज 77,900 रुपए की मिलती है। इसमें 20% इजाफा हो चुका है। ये सारी सूरतें 2018 में जब इमरान खान साहब की हुकूमत आई थी तो तब से लेकर अब तक तमाम चीजों की जो सूरत हाल है वो ये आपके सामने है। नया पाकिस्तान किस हद तक बना है और कितनी दूर है बनने में, इस पर तफसील से बात करेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। नाज़रीन, वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। हम बात कर रहे हैं 2.5 साल दौर मुकम्मल हो चुका है इमरान खान साहब का। उनका आधा टेन्योर अब खत्म हो चुका है और आधा टेन्योर रह चुका है। नए पाकिस्तान का जो सफर था, जो नया पाकिस्तान बनाना था, जिसमें कई वादे और दावे थे, वो मैंने ब्रेक से पहले आपको सुनाए भी, वो किस हद तक पूरे हुए हैं, इस पर जरा तफसील से बात करेंगे। अपने पैनलिस्ट का इंट्रोडक्शन कराता हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मलिका बुखारी साहिबा आज हमें ज्वाइन कर रही हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से हिना परवेज भट्ट साहिबा आज हमारे साथ मौजूद हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से नाज बलोच साहिबा आज हमारे साथ मौजूद हैं। नाज बलोच साहिबा, कुछ कारकर्दगी मैंने दिखाई है, आवाम को बताया भी है, लेकिन कुछ पॉजिटिविटी भी मौजूद होगी, जारी बात है। ये लोग कहते हैं कि इनकी एक्सपोर्ट्स के अंदर इजाफा हुआ है। मलिका बुखारी साहिबा अभी हमें तफसीलात भी इसकी बताएंगे, लेकिन कोई पॉजिटिविटी भी तो होगी ना आवाम को बताने के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मंसूर, आपने जो अभी आदाद शुमार बताए हैं, वो आदाद शुमार मेरा ख्याल है सफिशिएंट हैं एक वक्त की हुकूमत को जागने के लिए और शर्माने के लिए और एहसास दिलाने के लिए कि आपने जो बुनियादी दावे और बहुत बड़े बड़े वादे किए थे, और ये कहा जाता था कि 1 रुपए करेंसी डिवैल्यू होती है तो समझो हुक्मरान चोर हैं। कहा जाता था कि पेट्रोल की कीमत में 1 रुपए इजाफा होता है तो समझो कि हुक्मरान चोर हैं। कहा जाता था कि एक ऐसा दिन आएगा जब रोटी सस्ती होगी और महंगी होगी जान, और आपके सामने है कि लोग रोटी को, अपने बच्चों को रोटी देने में जो है ना, लोगों को दुश्वारी हो रही है। 2 वक्त से 1 वक्त की, और 1 वक्त की रोटी खाने वाला फाकों पे आ गया। फिर दवाओं की कीमतों में जो इजाफा 500% हुआ, और आपने देखा कि क्या जबरदस्त किस्म की उसमें हमने अकाउंटेबिलिटी देखी। वजीर मौसूफ को ओहदे से हटा दिया गया और नोटिस के बाद वापस दोबारा वो बैठे में शामिल है, कुछ भी नहीं हुआ। फिर आपने BRT का भी सारा मुअम्मा देख लिया कि 27 अरब से शुरू होने वाली 150 अरब तक BRT पहुंच गई, लेकिन अभी भी वहां पे हालत यह है कि अवाम उसको धक्के दे रही है। तो इसी तरह ये हुकूमत जो है वो धक्कों के ऊपर चल रही है। और आपने हालात जो बताए, बिजली के 4 रुपए फी यूनिट, तो इस महीने आप दोबारा बिलों में इजाफा जो ये करके अवाम की ऑलरेडी टूटी हुई कमर को मजीद चकनाचूर करने चले हैं। फिर आप देखते हैं कि डी चौक के ऊपर रोजाना सरापा एहतजाज, कभी टीचर्स, कभी वकला, कभी सरकारी पेंशन होल्डर्स, कभी डॉक्टर्स, रोजाना कोई ना कोई एहतजाज चल रहा है, जो कि कोई सियासी जमात की झंडे तले नहीं चल रहा। ये अवाम है और अवाम की ही सेंटिमेंट्स हैं कि एक ऐसी हुकूमत जो कि बहुत ही बड़े बड़े दावे और वादे किया करती थी, आज जब ज़िमनी इंतखाबात हो रहे हैं तो आपने देखा कि एक शिकस्त खोरदा हुकूमत आपको दिखाई दी, और उसके जो नतीजे में जमानतें जब्त हुई है बैठी हुई हुकूमत की, ये मुंह बोलता सबूत है कि अवाम से किए हुए जो वादे थे वो सब झूठे वादे थे, और इस बात की खबर अवाम को पहुंच चुकी है। और अवाम जिस चीज से गुजर रही है, वो तकलीफ और वो दुख को सुनने के लिए ना तो हुकूमत के पास कान है, ना उस दुख को देखने के लिए इनके पास वो आंखें हैं कि अवाम की तर्जुमानी कर सके और अवाम की तकलीफ को देख सके और उनके मुताबिक फैसले हो सके। फिर पार्लियामेंट पे आ जाइए मंसूर, पार्लियामेंट को एक रबर स्टैंप बना दिया गया है। पार्लियामेंट की तो हालत ऐसी कर दी है कि पार्लियामेंट में सिर्फ जिसकी लाठी उसकी भैंस, मतलब ये कि ऑर्डिनेंस लाना चाहते हैं, ये रातों रात ऑर्डिनेंस फैक्ट्री तो इन्होंने बना दी है, लेकिन अगर कोई कानून मनमानी तौर पे लाना चाहें और 12 मिनट के अंदर अगर बिल को स्टैंडिंग कमेटी से पास करके पार्लियामेंट में लाएं तो तरीका ये है कि हुकूमत के ही वज़रा तकारीर करते हैं और स्पीकर साहब खामोश तमाशाई की तरह देखते हैं। मुझे आप बताइए, क्या ये वो जमहूरियत है जो मिसालें दी जाती थी कि हॉलैंड में वजीर आजम साइकिल के
اوپر جایا کرتا ہے؟ کیا یہ وہ جمہوریت ہے جہاں کہا جاتا تھا کہ جی بچے مال نرشمنٹ کی وجہ سے قد رک گئے، آپ نے تو روٹی چھین لی عوام کی؟ تو یہ وہ بنیادی چیزیں ہیں، یہ وہ ایشوز ہیں. نہ لیجسلیشن پہ یہ حکومت کہیں نظر آتی ہے ہمیں، نہ ہمیں یہ کارکردگی پہ نظر آتی ہے. پھر کشمیر ایشو کو ہم کیسے بھول رہے ہیں؟ لیٹ اس ناٹ فرگیٹ کشمیر کے معاملے کے اوپر جو اس حکومت کی ایک سری نگر ہائی وے بنا دینے سے کشمیر کا مسئلہ حل نہیں ہو جاتا. انٹرنیشنل فرنٹس میں آپ نے اپنے آپ کو آئسولیٹ کر کے رکھ دیا ہے. آپ کی انٹرنیشنل ڈپلومیسی کیا ہے؟ ہم کہتے رہ گئے بار بار پارلیمنٹ میں، پیپلز پارٹی کے سینئر لیڈرشپس کہتے رہ گئے کہ آئیں ہم سب مل کر جو ہے جا کے دنیا بھر میں اپنا کشمیر کا جو مسئلہ ہے اس کو جا کے اپنے اس کی وکالت کریں. ہم جا کے دنیا کو بتائیں کہ کشمیر میں جو بھارتی جارحیت ہے، جو وہاں پہ لاک ڈاؤن ہے، اس سے کشمیر کے لوگ کس طرح متاثر اور تکلیف میں ہیں. لیکن اس حکومت کی جو نہیں رہیں گی، مجھے اجازت دیجیے، مجھے ایک بات مکمل، ان کو جو نہیں رہیں گی کیونکہ ان کے ذہن میں صرف ایک ہی چیز ہے اور وہ ہے انتقام انتقام انتقام. انہوں نے حکومت عوام سے لی تھی کسی اور وعدے پہ، اور جب ان کو حکومت ملی ہے جیسے تیسے کر کے، لیکن جب حکومت ملی تو انہوں نے صرف اپنا ایک ایجنڈا بنایا. مجھے ذرا اجازت دیجیے، مجھے اجازت. ناظرین، ملکہ بخاری صاحبہ سے ہم رابطہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، ان سے ہمارا رابطہ نہیں ہو پا رہا. میں چاہتا تھا کہ حکومت کا موقف ضرور سامنے آئے، لیکن وی کی ناٹ گیٹ ان ٹچ ود ہر. ہماری پوری کوشش ہے کہ حکومت کا موقف اس سلسلے میں ضرور آنا چاہیے. پاکستان تحریک انصاف کے اگر میڈیا سیل سے کوئی ہم سے رابطہ کرنا چاہتا ہے تو بے شک کر لے. ہماری پوری کوشش ہے کہ ہم ان کو لائن. ملکہ صاحبہ ہمارے ساتھ ہیں جی. ملکہ صاحبہ، کین یو ہیئر می؟ I can't, unfortunately آپ کی ٹیم نے صحیح ٹائم پہ کانٹیکٹ نہیں کیا تھا. تو anyway, چلے ملکہ صاحبہ، 2.5 سال آپ کی گورنمنٹ پورے ہو چکے ہیں، لیکن 2.5 سال کے بعد جو اس وقت سکور شیٹ آتی ہے مختلف چیزوں کے حوالے سے، روزمرہ کی چیزوں سے، اس میں 30%، 40%، 50%، کچھ چیزوں کے اندر تو 90، 98% جو ہے وہ اضافہ ہو چکا ہے. کچھ چیزوں کی پرائسز ڈبل ہو چکی ہیں. اس 2.5 سال کے بعد آپ عوام کو کیا کہیں گی کہ کتنی تبدیلی آئی ہے پاکستانی عوام کے لیے؟ جی دیکھیں منصور، میں نے آپ کی پوری گفتگو تو نہیں سنی ہے، لیکن میں اتنا جانتی ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف جس منشور کے تحت پاکستان کی عوام نے ہمیں الیکٹ کیا تھا، ہم اس منشور کے اوپر پورے اتر رہے ہیں. آپ دیکھیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو سارے بڑے پروجیکٹس کا اجرا ہے وہ پاکستان کی سب سے غریب عوام کے لیے مختص ہے. چاہے وہ پاکستان کا نیا ہاؤسنگ پروگرام ہو، احساس پروگرام ہو، پاکستان کے اندر ادارہ جاتی ریفارمز ہوں، پاکستان کے اندر آئی پی پیز کے کانٹریکٹس کی ری نیگوسیشن ہو، پاکستان کے اندر پاکستان کے جو معیشت کے اشارے ہیں ان کو ٹھیک کرنا ہو. یہ سارا ایک پاکستان تحریک انصاف کا لانگ ٹرم ریفارم ایجنڈا تھا، اور ہم اس کے مطابق پاکستان کی عوام کی جو خواہشات ہیں اس کے اوپر پورے اتر رہے ہیں. جہاں تک آپ نے بات کی پاکستان کے اندر افراط زر جو ہے، ہم اس کا بالکل اعتراف کرتے ہیں کہ کچھ ایسی پرائسز ہیں، اسپیشلی جو فوڈ پرائسز ہیں اس کے اندر انفلیشن ہے، ہم اس کا اعتراف کرتے ہیں. لیکن اس کے اندر بھی اب بتدریج کمی آئی ہے. اگر آپ لوگ کمپیئر کریں ساؤتھ ایشیا کے ساتھ، اس کے اندر پاکستان کے اندر انفلیشن کم ہے. ابھی حالیہ وزیر اعظم نے ایک سمری ریجیکٹ کی پیٹرولیم کی پرائسز کے اندر، بیکاز عوام کے اوپر ایکسٹرا پریشر نہیں ڈالنا چاہتے. تو ہم جو کر سکتے ہیں اپنے کرنٹ اکنامک سیناریو کے اندر ہم کر رہے ہیں. آپ بھی جانتے ہیں کہ پاکستان کو پوری دنیا کو ایک وبا لاحق ہے. اس وبا کی وجہ سے دنیا بھر کی جو معیشت ہے وہ اپنے گھٹنوں پہ آ گئی. ایک ہی ملک ہے اس خطے کے اندر، اور اس کی پذیرائی بھی ہوئی ہے، جس نے پاکستان کی معیشت کو بھی سنبھالا، پاکستان کی عوام کی جان کی بھی حفاظت کی اور ان کے مال کی حفاظت کی. اور اس کے اندر پاکستان کے علاوہ ڈفرینٹ عالمی ادارے ہیں ملک سے باہر جنہوں نے اس کا اعتراف کیا کہ پاکستان ایک ایسی ملکہ صاحبہ، یہ جو مرغی ہوتی ہے نا، مرغی کا گوشت، یہ تو ایک بنیادی چیز ہے جس نے ہر گھر میں پکنا ہے، لوگوں نے کھانا ہے. اس میں تو کوئی نہ اس کے اندر نون لیگ کا کوئی عمل دخل ہے، نہ پچھلی حکومتوں کا کوئی عمل دخل ہے، کسی چیز کا کوئی عمل دخل نہیں ہے. آپ کو 160 روپے فی کلو کے حساب سے یہ ریٹ ملا تھا جب آپ لوگوں نے گورنمنٹ سنبھالی تھی. آج یہ 316 روپے ہے، اور میری کل پولٹری والوں سے بات ہوئی ہے، وہ کہہ رہے ہیں جی 316 ابھی کم ہے، آپ آنے والے ہفتوں میں دیکھیے گا یہ ابھی بہت اوپر جانے لگی ہے. یہ پاکستان کی بلند ترین سطح پر یہ چکن کا ریٹ جو ہے، مرغی کے گوشت کا ریٹ جو ہے وہ جانے لگا. اس کا کسی اور کا کوئی قصور نہیں ہے، اس میں نہ کسی گورنمنٹ کا قصور ہے، نہ کرونا کا قصور ہے، کسی اور چیز کا قصور نہیں سوائے آپ کی گورنمنٹ کے. آپ مجھے بتائیے اس کا کیا جواز ہے؟
نہیں دیکھیے منصور، یہ آپ کا یک طرفہ ویو ہے، آپ کا استحقاق ہے، آپ اینکر ہیں، آپ کسی ایشو کا عوامی ایشو کو اٹھا کر اس کے اوپر بات کر سکتے ہیں. دیکھیے میں وضاحت پیش کرتی ہوں. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ بات نہیں ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت یا منتخب وزیر اعظم کو اس بات کی فکر نہیں ہے کہ عوام کے اوپر افراط زر کا یا فوڈ انفلیشن کا کیا امپیکٹ ہے، اور ہم ہر ممکن کوشش کریں. آپ یقین مانیے کہ وزیر اعظم ہر ہفتے اور کچھ دن بعد اس کے اوپر ایک میٹنگ کنڈکٹ کرتے ہیں جس کے اوپر عوام سے فوڈ انفلیشن کا پریشر ہم ہٹانا چاہتے ہیں. پہلی بات تو یہ. دوسری بات آپ نے کی کس کی ذمہ داری ہے؟ ہماری ذمہ داری ہے. لیکن اگر آپ فوڈ انفلیشن کو صرف اس کی چھوٹی سی کانٹیکس کے اندر دیکھیں اور اس کے بڑا سیناریو نہ سمجھیں، اور یہ عوام کو سمجھانا مشکل ہے، لیکن آپ ایک پڑھے لکھے اینکر ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ جو انفلیشن ہے وہ کس کی وجہ سے کاز ہوتی ہے. آپ جانتے ہیں کہ پاکستان کی معیشت کے اوپر کس قسم کا قرضوں کا پریشر تھا جب ہم حکومت میں. اب آپ کہیں گے کہ آپ پرانی باتیں نہ کیجیے. منصور پرانی نہیں آپ کریں باتیں ملکہ صاحبہ، آپ کریں، آپ کو پورا رائٹ ہے، اس لیے کیونکہ ہم بھی پرانی چیزوں کے ساتھ ہی کمپیئر کر رہے ہیں، تو آپ بالکل کیجئے. یو آر ایبسولوٹلی فری ٹو کمپیئر اینی تھنگ. میں صرف یہ کہہ رہی ہوں کہ جو پرانی حکومت تھی اس کی معیشت کے اشارے اگر آپ اٹھا کر دیکھیں، ہر اشارے کو دیکھ لیں، اگر آپ دیکھ لیں کہ پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر کیا تھے، پاکستان کے اوپر کس قسم کا قرضہ تھا اور کس قسم کے قرضے کی پیمنٹس ہم ڈالرز کے اندر کرتے ہیں، تو آپ دیکھیں گے کہ پاکستان کے روپی کے اوپر پریشر تھا. پاکستان کی روپی کے اوپر آ کے ہم نے وہ پریشر ہٹایا، ہم نے زر مبادلہ کے ذخائر کو بڑھایا، ہم نے اپنی ایکسپورٹس کو بڑھایا، امپورٹس کو کم کیا. اگر آپ اس پوری اکنامک پکچر کو دیکھیں، معیشت کی پکچر کو دیکھیں، تو آگے کی صورتحال انشاءاللہ پاکستان کی عوام کے لیے بہتر ہوگی. اگلے 2.5 سال، ٹھیک ہے، آپ آگے پوائنٹ، اگلے 2.5 سال جو ہے وہ پہلے سے بہتر ہو. ہنا صاحبہ، یہ مارجن وہ ملکہ صاحبہ کہتی ہیں کہ یہ تو آپ ہمیں دیں نا، کہ جس کی صورتحال سے ہمیں ملا تھا ہم نے اسے بہت بہتر کر دیا. 2.5 سال میں بہت بہتر کر دیا. اگلے 2.5 سال پچھلے 2.5 سال سے بہت بہتر ہوں گے. منصور، آپ نے شروع میں سٹارٹ کیا کہ نیا پاکستان جو ہے نظر نہیں آ رہا، اور جو چیزیں آپ نے بتائی، جتنے وعدے گنوائے وہ وعدے ایکچولی پورے نہیں ہوئے. لیکن کچھ چیزوں میں مجھے لگتا ہے کہ نیا پاکستان، یا جسے کہتے ہیں نا، لوگوں میں چینج ضرور آیا ہے. اگر ہم ابھی دیکھیں بائی الیکشنز کا رزلٹ جو ریسنٹ آیا ہے، تو اس سے لگ رہا ہے کہ لوگوں نے پی ٹی آئی کے اوپر ووٹ آف نو کانفیڈنس دے دیا ہے. ابھی سٹارٹنگ آف دا بائی الیکشنز آپ نے سندھ دیکھا، ابھی بلوچستان دیکھا، اور آگے آپ دیکھیں گے انشاءاللہ پنجاب کے جو بائی الیکشنز ہوئیں گے اس میں آپ کو بالکل پتہ چل جائے گا کہ یہ مہنگائی، نالائق حکومت، کٹ پتلی حکومت، پیپل ہیو سٹارٹڈ ریئلائزنگ کہ اتنی مہنگائی یہ چیز، اور جو وعدے جتنے بھی انہوں نے کیے وہ وعدے سچے نہیں تھے. تو 2.5 سال کے اندر شکر ہے کہ لوگوں نے یہ ریئلائز کر لیا ہے کہ یہ حکومت کے سارے وعدے جو ہیں وہ جھوٹے ہیں. اب آپ دیکھ لیں کہ جیسے جو لوگ کہتے تھے کہ پی ڈی ایم کا بیانیہ جو ہے وہ فیل ہو گیا، وہ خود دیکھ لے کہ بائی الیکشن میں پی ڈی ایم کے بیانیے کو فتح ہوئی ہے، اور پی ٹی آئی کے جو ایون کینڈیڈیٹس تھے ان کو اپنی ضمانتیں بھی ضبط کرانی پڑی. تو یہ کہتے ہیں نا کہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کا سٹارٹ، یہ اب جو مین بات ہے نا کہ یہ بائی الیکشن سے سٹارٹ ہوا ہے. اس کے بعد آپ سینٹ میں دیکھنا، سینٹ کے بعد آپ آگے دیکھنا کہ پنجاب کے چینجز اور اوپر چینجز. یہ پیپل ناؤ، اور یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے کہ اکانومی اور چوزنگ پولیٹیکل پارٹیز جو ہے نا، یہ بڑی کوریلیٹڈ. لیکن ایک سوال کہ یہاں پہ آپ نے جس طرح ضمنی انتخابات کی آپ نے بات کی، اس میں 2 سیٹیں پاکستان پیپلز پارٹی جیتی، ایک سیٹ جو ہے وہ جمعیت علماء اسلام جیتی. پی ڈی ایم نہیں، جمعیت علماء اسلام، پی ڈی ایم تو نہیں نا، جمعیت علماء اسلام کے پلیٹ فارم سے وہ الیکشن لڑا جا رہا ہے. بائی الیکشن کا پورا از پی ڈی ایم. اچھا پورا چلے ٹھیک ہے، وہ جیسے آپ، لیکن یہ سیٹیں پہلے بھی انہی کے پاس ہی تھی نا، یہ سیٹیں تو پہلے بھی انہی کے پاس تھی. دیکھیں ایم ایم اے کے پاس تھی پہلی سیٹ جس پہ جے یو ایف اے نے اس پر، اور یہی 2 سیٹیں پہلے پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس کی اکارڈنگ ٹو دیم، کہ جو سینٹرل حکومت میں ہوتا ہے، جو ایڈمنسٹریشن میں ہوتا ہے، وہ بہت انفلوئنس کر دیتا ہے. آپ کو بھی بائی الیکشن کی بات کروں کہ ابھی گجرانوالہ سیالکوٹ کا الیکشن ہو رہا ہے، جس طرح یہ ایڈمنسٹریشن کو یوز کر رہی ہے اگینسٹ رک کرنے کے لیے، یہاں تک کہ جہاں جلسے، یہ تو میں نے اپنی آنکھوں دیکھا ہے کہ جہاں جلسے ہمارے ہونے ہوتے ہیں نا، اس دن وہ سڑکیں ٹوٹنا شروع ہو جاتی ہیں وہاں سے، اور کہتے ہیں اب آپ کی نئی سڑک. حالانکہ الیکشن کمیشن میں آپ کو پتہ ہے الاؤڈ نہیں ہے کہ ڈیولپمنٹ ورک کی ناٹ بی اسٹارٹڈ. سو ود دیم بینگ ان دی یہ وہی کر رہے ہیں جو آپ لوگ کیا کرتے تھے. مطلب یہ دیکھیں، یہ اس وقت حکومت میں ہے، ٹھیک ہے، اور دا ریزن پیپل
will not vote for them. अभी आप जब पंजाब का इलेक्शन देखेंगे, अभी 19 को है, आप सियालकोट देखेंगे और आप गुजरावाला देखेंगे, और आप इनकी इतनी रिगिंग और जो इन्होंने अभी कोशिशें की हैं, उसके बावजूद जब स्वीप देखेंगे ना PMLN का, तो वो पहला स्टेप होएगा कि लोगों ने कैसे वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस दिया है। एक चीज, एक तब्दीली मैं आपको बताना है, एक तब्दीली बताना चाह रही हूँ कि देखें, इनके मंशूर में है, और आई एम श्योर मलिका बुखारी साहिबा हमेशा ह्यूमन राइट्स पे बोलती हैं, इनके मंशूर में है मिसिंग पर्सन्स वाली बात। आप मुझे बताएं कि इमरान खान साहब गए मिसिंग पर्सन्स के पास? PTI का कोई एक मिनिस्टर गया? शीरी मजारी साहिबा हु इज द मिनिस्टर, वो गई? क्यों नहीं गए? आज मरियम बीबी गई, ठीक है, सॉलिडारिटी शो करने के लिए। जब हजारा कम्युनिटी वाली इशू हुआ तो तब आपके इस प्राइम मिनिस्टर ने, सिलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि ये मुझे ब्लैकमेल कर रहे हैं, तब भी उनको जाके नहीं मिले, उन्होंने उनको बुलाया तो सॉलिडारिटी शो करने के लिए। और एक शुक्र करें आप कि आपके इंटीरियर मिनिस्टर ने ये मिसिंग गैस पर, ये जो खवातीन वहां बैठी हुई थी मिसिंग पर्सन वाले, उन पे टीयर गैस थी फेंकी। मलिका साहिबा, इस पे क्या जवाब देंगी? इमरान खान साहब मिसिंग पर्सन्स के हवाले से काफी जमाने में जब ऑपोजिशन में थे तो एक्टिव होते थे, आज वो अभी तक तशरीफ नहीं लेकर गए, आप में से कोई नहीं गया। मरियम नवाज आज वहां पर गई, वो, और जिस तरह ये हजारा बरादरी के हवाले से भी बात कर रही थी, ये कुछ अच्छा सिग्नल आपके ख्याल में नहीं जाएगा? देखिए मंसूर, जहां तक मिसिंग पर्सन्स की बात है या पाकिस्तान की अवाम के बुनियादी आईनी हकूक की बात है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक जमहूरी पार्टी है, हम अपने आईनी रोल से और अपने आईनी जिम्मेदारियों से बिल्कुल वाकिफ हैं। देखिए मरियम नवाज शरीफ जो मिसिंग पर्सन्स के पास गई हैं, हमारी बलोच बहनों के पास, काश होता कि उनके अंदर पाकिस्तान की अवाम के मिसिंग पर्सन्स का मुबैना तौर पर दर्द होता। हम जानते हैं कि मॉडल टाउन लाहौर में जब उनके चाचा ने वजीर आला पंजाब होते हुए निहत्ते पाकिस्तानियों के ऊपर गोलियां चलवाई थी, तो मरियम नवाज साहिबा ने उनका गिरबान नहीं पकड़ा था और उनकी आवाज भी बुलंद नहीं की थी। तो दोहरे तकाजे इस तरह नहीं होते, या तो आप पाकिस्तान की अवाम का दर्द हर जगह महसूस करती हैं या नहीं करती। इस वक्त वो पॉलिटिकिंग कर रही हैं, इसको सियासत में पॉलिटिकिंग कहते हैं, और पाकिस्तान की अवाम जानती हैं कि वो क्या कर रही हैं। जहां तक हजारा बरादरी की बात है, हमने बड़े बेहतरीन तरीके से उस इशू को रिजॉल्व किया। हमने वहां पे कमीशन बनाया। जब इनके वालिद, इनकी ये दुख्तर है नाहिल साबिक वजीर आजम, जब खुद वजीर आजम थे तो 3 दफा ऐसी मौके आए जहां इनको जाना चाहिए था, नहीं गए, कोई कमीशन भी नहीं बनाया। तो छोड़ दीजिए कि हजारा में क्या हुआ। जहां तक पाकिस्तान के इंसाफ की मिसिंग पर्सन के मौकिफ की बात है, देखिए मिसिंग पर्सन का पहले तो एक कमीशन है। ये जो गुमशुदा लोग होते हैं, इसको पॉलिटिसाइज करना बहुत खतरनाक बात है। पाकिस्तान के अंदर फिरका वारियत या लसानी तौर के ऊपर इशू को बड़ा बनाना भी बहुत गलत बात है, और किसी भी अवामी मनसब चाहने वालों को ये नहीं करना चाहिए। ये एक बड़ा हसास इशू है, इसके ऊपर कानून साजी ज़ेरे गौर है, इसके ऊपर एक कमीशन है, लॉ मिनिस्ट्री इसके ऊपर फाइंडिंग्स दे रही है। आप अपने दौरे हुकूमत में बलोचिस्तान का इशू नहीं रिजॉल्व कर पाए। आपके जो पार्टी के लीडर थे, जो अब इस वक्त नाअहल है, लंदन में बैठे हैं, एब्सकॉन्डर हैं, उन्होंने बलोचिस्तान की मिसिंग पर्सन्स के लिए क्या किया? हमीना साहिबा से मेरा डायरेक्ट सवाल है, बताइए मुझे वो लाएमल जो इन्होंने तय किया, 30 साल आपकी पार्टी हुकूमत में थी, क्या किया आपने पाकिस्तान की गुमशुदा लोगों के? हमें बता दीजिए, हम समझ जाएंगे कि आपका तर्ज हुकूमत हमसे बेहतर। बताएं जी। जब हमारे टाइम में हजारा कम्युनिटी में ऐसा इश्यूज हुए, और जब उन्होंने कहा कि हमें इंटीरियर मिनिस्टर हमारे वहाँ आए, एहसन इकबाल साहब वहाँ गए, उनकी डिमांड ही नहीं थी कि प्राइम मिनिस्टर आए। पहली चीज़, एहसन इकबाल साहब वहाँ थे, हमारे इंटीरियर मिनिस्टर उन टाइमों पे वहाँ थे, और जो भी उनके इश्यूज थे ना वो रिजॉल्व किए गए थे। उनको ये नहीं कहा था प्राइम मिनिस्टर ने बैठ के कि आप हमें ब्लैकमेल कर रहे हैं। जब तक आप बॉडीज को बेरी नहीं करेंगे। आपके इंटीरियर मिनिस्टर चौधरी निसार थे? चौधरी निसार गए थे। अच्छा, नहीं आप चौधरी निसार भी गए थे, एहसन इकबाल भी गए थे। और एहसन इकबाल में वहाँ बैठे हुए वीडियो भी होगी जिसमें वो बच्चों को जूस पिला रहे हैं, इवन दैट। तो देयर डिमांड वाज द इंटीरियर मिनिस्टर। इंटीरियर मिनिस्टर थे, शेख रशीद साहब गए, इनके भी गए थे। इनकी इस हजारा की डिमांड थी प्राइम मिनिस्टर आने की। हजारा कम्युनिटी ने क्या डिमांड की थी कि प्राइम मिनिस्टर साहब खुद आए। हमारे टाइम में उन्होंने प्राइम मिनिस्टर साहब की डिमांड ही नहीं की थी, उन्होंने कहा था इंटीरियर मिनिस्टर आए। तो हमारे इंटीरियर मिनिस्टर गए, अगर वो प्राइम मिनिस्टर साहब को बुलाते तो जरूर प्राइम मिनिस्टर साहब चले जाते। इनको तो कहा तो ये नहीं गए, उनको तो इमरान खान साहब ने कह दिया कि ये तो मुझे ब्लैकमेल कर रहे हैं। बॉडीज ये मलिका बुखारी साहिबा मुझे बताएं कि ऐसे लोग जो
शायद आपने भी विजिट किया होगा, वहाँ कैसे बच्चे बैठे हुए थे बॉडीज के साथ, तो वो उन्होंने क्यों इमरान खान को ब्लैकमेल करना था, पहली बात। दूसरी बात, वो अपनी ईगो और स्टेबलनेस पे खड़े रहे जब तक वो उन लोगों का जनाजा नहीं हो गया, वो वहां नहीं गए। उसके बाद भी जब गए तो उन्होंने उनको बुलाया, उन एक तो फैमिलीज को बुलाया कि मुझे आके मिलो। ठीक। सो दिस इज व्हाट वी आर सेइंग। और दूसरी बात यह है कि इसको कोई पॉलिटिकली या कंट्रोवर्शियल करने के लिए या पॉलिटिसाइज करने के लिए नहीं गया। मरियम बीबी वहां सॉलिडारिटी शो करने के लिए गई हैं, और ये शो करने के लिए गई हैं कि हम मिसिंग पर्संस के साथ खड़े हैं, लाइक एवरीवन। और आपको भी और मुझे भी, शीरी मजारी को भी और इमरान खान साहब को भी वहां सॉलिडारिटी के लिए खड़ा होना चाहिए, पॉलिटिसाइजिंग के लिए नहीं। नाज़रीन, एक ब्रेक लेने के बाद इस डिस्कशन को मजीद आगे बढ़ाएंगे। एक आम पाकिस्तानी, एक आम आदमी इस नए पाकिस्तान में आज क्या महसूस कर रहा है, इसके ऊपर हम बात कर रहे हैं। मजीद गुफ्तगू करते हैं ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए। नाज़रीन, वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। 2.5 साल मुकम्मल हो चुके हैं, आधा टेन्योर इमरान खान साहब का मुकम्मल हो चुका है। अब इसके बाद आज पाकिस्तान कैसा है, क्या 2.5 साल में कोई बेहतरी आई या नहीं आई, इसी के ऊपर हम बात करें। नाज बलोच साहबा, ये जो कुछ भी हम कहें, इमरान खान साहब की हुकूमत पे तनकीद करें, आम पाकिस्तानी किन हालात में है उसके ऊपर हम बात करें, लेकिन गैलप का एक सर्वे सामने आया है जिसमें 61% लोग ये कहते हैं कि इमरान खान साहब को 5 साल पूरे करने चाहिए। तो इसमें तो कोई दो राय नहीं है ना कि उनका जमहूरी हक है, अगर उनको वोट मिले हैं तो उनके 5 साल उनका टेन्योर तो कंप्लीट होना चाहिए। देखिए मंसूर, इस हुकूमत का सबसे बड़ा जो नारा था वो आपको भी पता होगा और पूरी आवाम को पता होगा, वो करप्शन का नारा था कि जी हम आएंगे पाकिस्तान में, करप्शन होती है तो फिर द फिश रॉट्स फ्रॉम द टॉप। ये कहा करते थे कि जी ऊपर से करप्शन होती है तो नीचे सारे ट्रिकल डाउन इफेक्ट होता है। आज जो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट, जिसको पहले ये लहरा के औरों को एम्बैरस और शर्म दिलाते थे, आज ये खुद बताएं कि ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट क्या कह रही है कि करप्शन में इजाफा हुआ है 2 सालों के अंदर, 2.5 सालों के अंदर। फिर उसके बाद आप मुझे बताइए कि अभी मैं गुफ्तगू सुन रही थी कि जी सब अच्छे की रिपोर्ट है, एवरीथिंग इज वेरी गुड, बहुत अच्छा चल रहा है, इन्होंने बड़े अच्छे अच्छे काम किए हैं, 14,000 अरब कर्जा इन्होंने ले लिया, बहुत अच्छा काम किया है बकौल इनके, 500% दवाओं की कीमतों में इजाफा करके इन्होंने बकौल इनके बहुत अच्छा काम किया है। फिर उसके बाद 80 लाख लोग जो बेरोजगार हो गए, बकौल इनके वो भी शायद काम बहुत अच्छा है। फिर जीडीपी जो 5.8 पे मिली थी इनको, वो -0.4 पे ले गए, लेकिन मेरे ख्याल है वो भी बकौल इनके बहुत अच्छा काम इन्होंने किया है। फिर जो हाईएस्ट बजट शॉर्टफॉल 72 सालों का जो इन्होंने पिछले 2.5-3 साल में जो हुआ है, वो भी, उसको भी ये क्रेडिट में लेते हैं अपने कि बड़ा अच्छा काम इन्होंने किया है। अगर ये आदाद शुमार आप देखें, और इंटरेस्ट रेट 13.5% पे इंटरेस्ट रेट, इस वक्त यूरोप में 1% इंटरेस्ट है, अमेरिका में 0.something% इंटरेस्ट है, यहाँ पे 13.5% इंटरेस्ट लगा के ये बातें कर रहे हैं कि जी हमने तो मदीने की फलाही रियासत बनाना है। ये मिसालें तो बड़ी बड़ी देते थे। फिर जब इनको वक्त आया डिलीवर करने का, और अभी बातें हो रही थी मिसिंग पर्सन के ऊपर जो एहतजाज चल रहा है, बलोच बहनों का हमारी और बलोच माओ का एहतजाज चल रहा है डी चौक के ऊपर, और वजीर आजम से मिलना चाहते हैं, वो पाकिस्तानी खवातीन हैं, वो पाकिस्तानी हैं, वो बलूचिस्तान की हमारी माएँ बहनें पाकिस्तानी खवातीन हैं, और वो वहां पे एहतजाज कर रही है, वजीर आजम से मिलना चाहती हैं। वजीर आजम साहब अपोजिशन में थे तब तो जाके सर पे हाथ रख के मिलते भी थे, और जब ये दहशतगर्दी के वाकयात होते थे तो जाके वहां पे सबसे पहले पहुंच भी जाते थे। लेकिन क्या वजह है कि जब आप हुकूमत में आ गए, जब आपके पास इख्तियार है, शायद है या शायद नहीं है, दिखने में तो आता है शायद इख्तियार इनके पास नहीं है, ये तो ऑर्डिनेंस फैक्ट्री है, क्योंकि पार्लियामेंट को जितना कमजोर इन्होंने किया, किसी ने इतना कमजोर नहीं किया। खुद इलेक्शन कमिश्नर्स कह रहे हैं कि जी अगर आपने सेनेट के इंतखाबात में ओपन बैलेटिंग करानी है तो उसका तरीकाकार पार्लियामेंट के थ्रू, अमेंडमेंट के थ्रू होता है। लेकिन कौन इनको समझाए ये बात कि आर्टिकल 226 के अंदर अगर आपने तरमीम करनी है तो कंसेंसस डेवलप करनी पड़ती है, पार्लियामेंट में आए, वहां पे ड्यू प्रोसीजर को अपनाएं। आप एक तरफ चले जाते हैं, अदालतों में चले जाते हैं, फिर आप ऑर्डिनेंस ले आते हैं, फिर 12 मिनट के अंदर स्टैंडिंग कमेटी से आप अप्रूव करवा देते हैं, पास करा देते हैं। तो जब आप कानून साजी के अंदर हेस्ट में कानून बनाते हैं तो आपकी फिर डाउट होता है आपकी नियतों के ऊपर। वैसे मलिका साहिबा, ये जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने स्टांस लिया है आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर, उसके अंदर तो वाज़ेह तौर पर वाकई उन्होंने कहा है कि इसमें पार्लियामेंट जो है वो सुप्रीम है, पार्लियामेंट को दरअसल में अमेंडमेंट करनी चाहिए। ये इंप्रेशन क्यों आ रहा है कि इतनी जल्दबाजी के अंदर ये काम हो रहा है? ठीक है, बेशक एक अच्छे कॉज के लिए हो, आपके कॉज में शायद गलती नहीं होगी, लेकिन देयर इज अ वे टू डू इट एंड द वे इज थ्रू द पार्लियामेंट।
कि देखिए इतनी बात सिंपल नहीं है मंसूर। देखिए जो पाकिस्तान के आईन की शिक 226 है और पाकिस्तान के अंदर ओपन बैलेटिंग का प्रोसेस है, उसके ऊपर एक सदारती रेफरेंस पाकिस्तान की आला अदालत में पेश है, वो ज़ेर बहस है, ज़ेर गौर है और डिफरेंट किस्म के उसके ऊपर लीगल कानूनी और आईनी बहस इस वक्त जारी है। हम बात कर रहे हैं आला अदालत की, बात कर रहे हैं तो आला अदालत के पास ये इख्तियार है कि आइन की तशरीह करें, क्योंकि आइन की सरपरस्ती वही करते हैं और आइन के गार्डियंस भी वही हैं। तो उन्होंने बताना है कि जो हमने उनसे ओपिनियन मांगा है, जो हमने उनसे सवाल पूछा है, उस सवाल का जवाब क्या है। पहली बात तो ये। अब आप कहते हैं कि ये उजलत में क्यों कर रहे हैं, देखें अब आप भी जानते हैं, मैं भी जानती हूँ, दोनों मोहतरम रहनुमा जो इस पार्टी में मेरी बहनें बैठी हैं वो भी जानती हैं कि पाकिस्तान के ऐवान में ज़मीरों के सौदागर ने बहुत लंबी मंडी लगाई थी। अब मंडी का जो अमल है उसको ख़त्म करना है। अब ये मेंबरान पार्लियामेंट हैं दोनों, एक पंजाब असेंबली की मेंबर हैं, एक खुद मेंबरान नेशनल असेंबली हैं, और ये दोनों चाहती होंगी कि पाकिस्तान के ऐवान के अंदर शफाफियत आए, पाकिस्तान के ऐवान के अंदर लोग ज़मीर बेचकर ना आए। और उसको रोकने का एक ही तरीका है कि हम ओपन बैलेट, जिससे लोगों के वोट ट्रेस हो सके, उस सिस्टम का पाकिस्तान के सेनेट के अंदर इजरा कर दे, और करना जरूरी है क्योंकि सेनेट का इलेक्शन बहुत करीब है। मलिका साहबा इस फॉर्मूले के तहत तो फिर कल को जनरल इलेक्शंस के हवाले से भी आप डिमांड करेंगे कि जी ये जितने वोट्स हैं इसको भी ओपन कर दें। अगर कोई आके चेक करना चाहता है, उम्मीदवार आके चेक करना चाहता है कि कहीं वोट बिक तो नहीं गए, 10,000 15,000 वोट कहीं मेरा बिक तो नहीं गया, तो ये तो फिर चल सो चल वाला काम स्टार्ट हो जाएगा। नहीं मंसूर, वो एक डिफरेंट बहस है। इसके अंदर तो आपके सामने देखिए, सबसे पहले तो इसके अंदर वीडियो सामने आई। अब ये दोनों पॉलिटिकल पार्टीज साल हर साल एक दूसरे मलिका साहबा क्या जनरल इलेक्शंस में लोगों को पैसे देते हुए, वोटर्स को पैसे देते हुए वीडियोस नहीं आई? इससे पहले कई ऐसी वीडियोस आ चुकी हैं कि वोटरों को पैसे दिए गए। देखिए फिर अगर आप बहस लेके जा रहे हैं इस तरफ, तो फिर हुकूमत वक्त और ऐवान की दूसरी तरफ के मेंबरान ऑपोजिशन मिलकर पाकिस्तान के इलेक्शन प्रोसेस को, जो आइन के अंदर दर्ज है 218(3) के अंदर कहा हुआ है कि पाकिस्तान के आइन के अंदर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को करप्ट प्रैक्टिसेस के अगेंस्ट गार्ड करना है, उसको किसने यकीनी बनाना है, आपने इदारों को मजबूत कैसे करना है। ये कहती है कि ऐवान के अंदर बिल पेश है, ऐवान में कीजिए, कैसे कीजिए? ऐवान का हाल देखा है, आप उस ऐवान को मानते हैं? अपने दोहरे तकाजों को देखें। आप हमें कहते हैं कि सेनेट के अंदर आईनी बिल के ऊपर ऐवान के अंदर बात कीजिए, आपने पाकिस्तान के ऐवान को मछली का बाजार बनाया है, वहां शोर गुल है, वहां बदतमीजी है, वहां जबान दराजी है, एक ही चीज नहीं हो रही थी। मैंने देखा कि ये उस तरफ मेरी बहन दूसरी तरफ खड़ी हुई बजा रही थी अपने कॉलीग्स के साथ, तो बहस करती ना, दलाइल पेश करती, हमें बताती कि आर्टिकल 226 के अंदर अमेंडमेंट होनी चाहिए या नहीं। मलिका साहिबा, मैं और दिस इज फॉर ऑल थ्री ऑफ यू, असल बात मलिका साहिबा ये है कि हकीकत नेशनल असेंबली हो या प्रोविंशियल असेंबली हो, वहां पे पार्टी लीडरशिप की जानिब से जो पॉलिसी बना दी जाती है सब उसी को फॉलो करते हैं, उसके अगेंस्ट जाता ही कोई नहीं है। एक्चुअली कोई सीरियस डिबेट तो होती ही नहीं है। अब यहां पे सूरत हाल सिर्फ और सिर्फ ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर इल्जाम ये है कि जी उनको ये लगता है कि हमारे बंदे टूट जाएंगे, हमारे बंदे टूट के जो है वो दूसरे उम्मीदवार को वोट दे देंगे, वी नीड टू स्टॉप दिस, जिसकी वजह से ओपन बैलेट इज वेरी इंपॉर्टेंट। कता कलामी माफ, हुकूमत वक्त के लिए सियासी तौर के ऊपर वोट खरीदना कोई मुश्किल बात नहीं होती। आपके जो दूसरे मेंबरान पार्लियामेंट बैठे हैं ये कर चुके हैं, ये सियासत है। इनके पास इतनी सीटें थी कि केपी के अंदर 2 सेनेटर्स इलेक्ट कराते, खरीदने वाले उस तरफ थे और बेचने वाले किस तरफ थे, हम सब जानते हैं पीपल्स पार्टी के सेनेटर कैसे इलेक्ट होके आए। बात यह है कि अब नई शुरुआत करनी नहीं, देखिए आप डिबेट शुरुआत की है। अब ये दो ही बातें, एक असूली मौकिफ है और दूसरी तरफ वो लोग हैं जो करप्ट प्रैक्टिसेस को आगे बढ़ाना चाहते हैं। पाकिस्तान की आवाम इनकी तरफ देख रहे हैं, ये फैसला कर लें कि ये पाकिस्तान की तारीख में किस तरह लिखे जाना चाहते हैं। अच्छा चले, मैं एक आखिरी मलिका साहबा, लेट्स डू इट। आप लोगों के जो वजीर कानून थे केपी के, जिनसे आप लोगों ने इस्तीफा लिया, जिनको आपने हटा दिया, इज दैट करेक्ट? मैं सही कह रहा हूँ ना? केपी की कैबिनेट के वजीर कानून को हटा दिया ना आपने। जी, आज केपी में भी आपकी गवर्नमेंट है, फेडरल गवर्नमेंट भी आपकी है, गो एंड अरेस्ट हिम, उनको पकड़ के जेल में डालें। उन्होंने पैसे लिए हैं ना, वीडियो आपके पास, अब वीडियो में पैसे देने वाला नजर आ रहा है, आपका ही वजीर कानून था, आपकी ही जमात से है, आपके पास ही एहतसाब है, आपके पास ही पुलिस है, उठा के बंद करें उसको।
جی دیکھیں، پہلی بات بالکل دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ اتنی اخلاقی جرت کسی اور پارٹی میں تو ہے نہیں کہ اپنے پارٹی کے ممبران پارلیمنٹ کو عہدے سے مستعفی کر دیں، ان کو وزیر قانون کے عہدے سے اٹھا دیں. تو پہلے تو ہم نے یہ کام کیا. دوسری بات یہ ہے کہ وہ ایک ویڈیو سامنے آئی ہے، اس کے اندر وہ بیٹھے ہوئے ہیں، وہاں پیسے کسی بیگ کے اندر ڈالے جا رہے ہیں. ہم نے ہی اپنی پارٹی کے 3 سینئر ممبران سے اور 2-3 وزیروں کو ملا کر کمیٹی بنائی جس کے سامنے فائنڈنگز پیش ہو رہی ہیں. ارشد شریف صاحب وہ ویڈیو لے کر آئے ہیں، اس کی فائنڈنگز جیسے ہی سامنے آئیں گی ہم آگے کا لائحہ عمل طے کریں گے. ہم کسی کو بھی قانون سے بالا تر نہیں سمجھتے. وزیر قانون یا کوئی بھی ممبران پارلیمنٹ اگر ضمیر بیچے گا پاکستان کے قانون سے بالا تر نہیں ہے. فائنڈنگ سامنے آ گئی، ٹھیک ہو گیا. آپ کی طرف سے کمٹمنٹ آ گئی، بالکل ٹھیک ہے، آپ کی طرف سے کمٹمنٹ آ گئی. گڈ ٹو ہیئر دیٹ. ناظرین بریک لیتے ہیں. اپوزیشن پر کیا سوچتی ہے؟ ظاہری بات ہے ایک جو نیوٹرالٹی اور اس کے ساتھ ساتھ صاف ستھرے طریقے سے الیکشن، یہ تو ہر پاکستانی چاہے گا. تو کیوں نہ ہوا ایسا سلسلہ؟ اپوزیشن اس پہ کیا کہتی ہے جانیں گے ایک بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. ناظرین ویلکم بیک آفٹر دا بریک. 2.5 سال کے بعد پاکستان کے اندر کیا کچھ ہو رہا ہے، کچھ اس پہ بھی ہم بات کر رہے ہیں. سینٹ کے الیکشنز کے حوالے سے سپریم کورٹ آف پاکستان میں آج بھی اس سلسلے میں ہیئرنگ ہوئی، اور جو باتیں سامنے آ رہی ہیں وہ بینچ کی جانب سے بھی اعتراضات یہ لگائے جا رہے ہیں کہ پروسیس شفاف ہونا چاہیے، جو پارٹی کی ریپرزنٹیشن ہے وہ ٹرولی نظر آنی چاہیے کہ وہی واقعی سینٹ کے اندر گئی ہے. تو ہنا بٹ صاحبہ اس میں کوئی غلط بات تو نہیں ہے؟ آپ لوگ بھی تو چاہیں گے کہ آپ کی پارٹی کے جتنے لوگ ہیں، جتنے ایکچولی سینٹ میں پہنچنے چاہیے اتنے ہی پہنچے. بالکل میں اگری کرتی ہوں کہ ٹرانسپیرنسی ہونی چاہیے، بٹ جہاں سے ملیکہ سے میں سٹارٹ کرنا چاہتی ہوں کہ جب پریزیڈنشل ریفرنس سپریم کورٹ میں موجود تھا تو آرڈیننس لانے کی کیا ضرورت تھی؟ پہلا کویسچن. سیکنڈ کویسچن یہ ہے کہ ویڈیوز جو عمران خان صاحب کی ٹیم کے پاس 2018 سے تھیں، وہ ویڈیوز اس ٹائم پہ کیوں آئیں جب صدارتی ریفرنس سپریم کورٹ میں ہے؟ تیسری بات، آپ نے لا منسٹر کی بات کی، سلطان محمد صاحب. ویڈیوز سے پہلے یہ ویڈیو میں وہ موجود تھے، اس کے بعد ان کو لا منسٹر کیوں بنایا گیا؟ پھر یہ لوگ جن کو انہوں نے پارٹی سے نکالا ان پہ کوئی نیب کیسز کھلے، کوئی ایف آئی اے، کوئی نیب، کچھ کسی نے انویسٹیگیشن کی. پھر پرویز خٹک صاحب کا نام تھا اس میں، اسد ان کے اسپیکر صاحب کا بھی تھا. ان کو ابھی جب نئی کمیٹی بنی ہے ان کو ریزگنیشن کا کہا گیا ہے؟ یہ نہیں کہا گیا. بٹ پوائنٹ یہ ہے کہ میں آپ سے یہ کویسچن ایکچولی کرنا چاہتی ہوں کہ اگر ووٹ خریدے نہ جائیں لیکن ارکان آپ سے ناراض ہوں آپ کی کارکردگی کی وجہ سے، اور وہ چاہتے ہی نہ ہوں کہ وہ آپ کو ووٹ دیں، یا ان کو پتا ہے کہ اگلے آنے والے الیکشن میں ہم نے پی ٹی آئی کی ٹکٹ نہیں لینی، یا ہم نے اگلے آنے والے الیکشن میں پی ایم ایل این سے ٹکٹ لینی ہے، تو ارکان یہ خود ڈیسائیڈ کر سکتے ہیں وداؤٹ گیونگ اینی، جس کو ہارس ٹریڈنگ نہیں نا. اگر ایک اسمبلی کا ارکان ہے اپنے آپ کو جو ہے وہ ایکسپریس کرنا چاہتے ہیں، ناراضگی ایکسپریس کرنا چاہتے ہیں. آئی ایم آسکنگ یو دیٹ اگر ایک انڈیپینڈنٹ ہے جس نے اعلیٰ ہے، یا کوئی ایسا ایم پی ہے جو پی ٹی آئی سے تھا اور اس نے دیکھا کہ کیا پرفارمنس تھی، اور ان کو پتا ہے کہ 2023 میں اب جب نیکسٹ الیکشنز میں میں نے تو پی ٹی آئی کی ٹکٹ پہ دوبارہ، وہ کیا کرے؟ یہی سوال ہے نا آپ کا. نہیں تو وہ کیا، نہیں وہ کیا، اگر وہ سوچے کہ میں نے، بیکاز پیسے دینے تو ان کی پارٹی کو بہت آتے ہیں، خریدنے بھی آتے ہیں. آپ کا یہی سوال ہے نا وہ کیا کرے؟ میرا کویسچن یہ ہے کہ اگر ان کے ناراض ارکان ان کو ووٹ ہی نہ دینا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے، تب یہ کویسچن ریز ہوتا ہے کہ ہم اس کی اوپن بیلٹ کرائیں. کیونکہ اگر اوپن بیلٹ پہ یہ اتنے تھے سیریس تو 2.5 سال پڑے تھے. 2018 میں بھی آپ نے دیکھا سینٹ کے کیسے ہوئے. تو اگر کوئی ان سے ناراض ہے نا، اگر کوئی پاکستان تحریک انصاف سے ناراض ہے تو وہ جس طرح شرک پوری صاحب نے آپ لوگوں سے ناراضگی کا اظہار کیا ہے نا، کہ کیمرے کے سامنے بھی آئے، وہ پریس کانفرنس میں بھی آئے، کھل کے آئے، انہوں نے کہا کہ میں مریم بی بی کو نہیں مانتا، تو پھر آئے اس طرح. خرم لغاری صاحب ناراض تھے، ٹھیک ہے، خرم لغاری صاحب کل ملے سی ایم کو اور پرائم منسٹر کو، اور اس طرح کی ویڈیو دوبارہ آئے گی. جو پرویز خٹک والی ویڈیو ہے، یہ اپنی ارکان نے اسمبلیوں کو پیسے دیتے ہیں اور ان کو خود ہی خریدتے ہیں کہ ہمیں ووٹ دو، ہمیں ووٹ دو. خرم لغاری کو پیسے دیے گئے، یہ جو بھی ان کو بینیفٹ ملا بینیفٹ دیتے ہیں یا ان سے وعدے کرتے ہیں کہ ان کے ہاتھ جوڑتے ہیں کہ ہمیں ووٹ دو. ان کے اپنی ارکان ناز بلوچ صاحبہ، ہنا صاحبہ جو کہنا چاہ رہی ہیں نا، وہ دراصل میں یہ ہے کہ جی اگر کوئی شخص ناراض ہے
اور وہ ناراض ہو کے پاکستان تحریک انصاف کے ہی شخص وہ ناراض ہے اور وہ اپنی ناراضگی کا اظہار کرنا چاہ رہا ہے کہ جی میں نہیں ووٹ کرنا چاہ رہا. آپ لوگوں نے بلوچستان میں, چلے میں آپ کو بتاتا ہوں, پاکستان تحریک انصاف بلوچستان میں 3 دھڑوں میں بٹی ہوئی ہے اس وقت, میں جانتا ہوں وہ 3 مختلف دھڑے ہیں جو وہاں پہ بھی ان کی ڈسٹریبیوشن ہوگی. اب وہ کس کا ووٹ کس کو جائے گا وی ڈونٹ نو, لیکن اگر کوئی واقعی کرنا چاہتا ہے تو پھر بنے نا, اتنا بہادر بنے اور کہے کہ جناب یہ ہے میری ناراضگی, میں نے نہیں ووٹ کرنا پی ٹی آئی کو. آئے پھر اس طرح آئے. دیکھیں منصور, بات یہ ہے کہ ابھی تھوڑی دیر پہلے میری بہن پی ٹی آئی کی ملکہ بخاری صاحبہ جو ہے وہ اخلاقیات کے اوپر بہت بات کر رہی تھی اور اخلاقی جرت کی بات کر رہی تھی. تو تھوڑا سا میں ان کو یاد دلا دوں کہ اخلاقی جرت جو ہے تب کہاں گئی تھی جب عدم اعتماد اور سینٹ کے الیکشنز تھے, اور اس وقت آپ کے جو ووٹ تھے اپوزیشن کے ووٹ زیادہ تھے, اور اچانک سے جو ہے وہ پردے کے پیچھے جا کے ووٹ کم جب ہو جاتے ہیں تو اس کا فائدہ کون اٹھاتا ہے, اور تب اخلاقی جرت کہاں تھی. اور یہ بھی بتائیں ساتھ ساتھ کہ جو نوٹ لے رہے ہیں, پیسے دے رہے ہیں, 2.5 سال کے بعد وہ ویڈیو آئی ہے جس کا اعتراف وزیر اعظم صاحب 2018 میں کر چکے تھے. نہیں لیکن ناز بلوچ صاحبہ ایک منٹ, یہ اس پہ ایک پرابلم ہے کہ آپ لوگوں کو چاہیے تھا نا, آپ لوگوں کو چاہیے تھا کہ وہ تحریک عدم اعتماد لانے سے پہلے ایک یہ موو لے کر آتے کہ جی اس کو اوپن کریں اور اس کے ہم نے سیکرٹ بیلٹنگ میں نہیں جانا. ایک بات دوسری بات یہ مورل گراؤنڈ پاکستان تحریک انصاف کے پاس اس وقت اس لیے بھی ہے کہ ویڈیوز ان کو فیور کر رہی ہیں. ویڈیوز میں جو لوگ نظر آ رہے ہیں انہوں نے ان کو نکالا ہے. آپ بھی کوئی ویڈیو نکال دیتے, آپ بھی لوگوں کو باہر نکال دیتے تو مورل گراؤنڈ آپ کے پاس بھی آ جاتا ہے. منصور میرے بھائی, ہاتھی کے دانت کھانے کے اور دکھانے کے اور. اگر اتنے ہی صاف اور شفاف ہے پی ٹی آئی تو آج کیوں کے پی کے سے آوازیں آ رہی ہیں ان کے اپنے ممبران کی کہ بلینئرز کو ٹکٹس دیے گئے ہیں جن کا تعلق پی ٹی آئی سے نہیں تھا؟ کیا وجہ ہے کہ سندھ کے اندر ان کے اپنے لوگ ناراض ہیں کہ ایک وفاقی وزیر بیٹھے ہوئے وفاقی وزیر جن کے اوپر کیس چل رہا ہے ان کو اٹھا کے آپ سینٹ میں لے کے جا رہے ہیں؟ ان کے تو اپنے لوگ ناراض ہیں اور وہ ایبسٹین کرنے کی باتیں کریں. حفیظ شیخ کے خلاف ان کے اپنے لوگ, وہ کہہ رہے ہیں ان کو ووٹ نہیں کریں گے. ان کے اپنے لوگ ان کے خلاف ہوئے ہوئے ہیں. تو اس میں قصور ہمارا ہے. اور اگر ٹھیک ہے قانون سازی ہونی چاہیے, اگر آپ نے کرنی ہے کوئی الیکٹورل ریفارم ہے تو 2.5 سال سے جو چارٹر آف اکانومی اور الیکٹورل ریفارم کی جو باتیں شروع میں ابتدا میں کی گئی تھی اس پہ انہوں نے کیا ایفرٹ کیے؟ کہتے ہیں کہ جی پارلیمنٹ کا ماحول بڑا خراب کر دیا اپوزیشن نے. جناب 1.5 گھنٹہ اگر مراد سعید کو فلور ملے گا تقریر کے بجائے گالیاں دینے کے لیے, چور ڈاکو ڈکیت کہنے کے لیے, تو آگے سے آپ کے اوپر گلپاشی ہوگی, آپ کے اوپر ہم پھولوں کے ہار پر پھول برسائیں گے بیٹھ کر. آپ نے اگر پارلیمنٹ کا جو ڈیکورم ہے اس کو قائم کرنا ٹریجری بینچز کا کام ہے, لیکن افسوس ہوتا ہے کہ جب وہاں سے ہم دیکھتے ہیں کہ خاتون منسٹر جو ہے وہ باقاعدہ طور پہ لانتیں دیتے ہوئے دکھائی دیتی ہیں, تو پھر آپ اخلاقیات کی بات کرتے ہیں, پھر آپ مورل گراؤنڈز کی بات کرتے ہیں. کیا یہ موریلٹی ہوتی ہے کہ آپ اگر یوسف رضا گیلانی اور حفیظ شیخ کا کمپیریزن ہے, ٹھیک ہے, اور حفیظ شیخ کے اپنے انٹرنل لوگ ان کو نہیں چاہتے, اسد عمر کو رکھ لیں, اور یوسف رضا گیلانی کی 40 سال ہو رہے ہیں اس میں اور ان کے کنیکشنز, اگر people want to vote for him, you tell me. And if Yusuf Raza Gilani wins, would you say that this is the first direction towards no ملکہ صاحبہ آپ کا آگیا پوائنٹ آگیا vote of no confidence کی طرف پہلا ڈائریکشن ہے کہ نہیں؟ ملکہ صاحبہ جی, ملکہ صاحبہ سوری وی کونٹ اور اس میں کوئی ووٹ خریدے نہیں جائیں گے. ایک منٹ کی بات سن جی ملکہ صاحبہ گیلانی کے اوپر وضاحت پیش کرنے کا موقع دیجیے. بڑے ہی اعلیٰ کینڈیڈیٹ پی ڈی ایم نے چوز کیے ہیں. جس پارٹی کے صدر کو سڑکوں پہ گھسیٹنا تھا اسی کے پیچھے ہاتھ باندھ کے کھڑے ہیں. اس کا کیا موازنہ ہے ہمارے کینڈیڈیٹ کے ساتھ؟ وہ تو توشہ خانہ کیس کی ریفرنس کے اندر منتخب ہیں. پاکستان کے اندر سابق وزیر اعظم نااہل تھے. ترک کے صدر نے کہا میری بیوی کا ہاتھ جو دیا تھا پاکستان کی ارتھ کے وکٹمز کو اپنی بیوی کو ہی بیچ دیا. ابھی کی بات کریں نا کرنٹ مومنٹ, ابھی انہوں نے اپنے سبمٹ کرائے ہیں الزامات لگانے سے پہلے. حفیظ شیخ صاحب تو مشرف کی پارٹی سے تھے, پھر پیپلز پارٹی, پھر IMF, اور پیراشوٹ کیا انہوں نے پی ٹی آئی. ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کے اپنے لوگ ان کو سپورٹ نہیں کرتے. ویریفائی کیے تھے ڈاکیومنٹس آف الیکشن لڑ چکے 2018 کا. سو گیٹ یور فیکٹس کریکٹ. جی نااہل تھے, ان کو نااہل کیا. ناز کوئی نظیر نہیں ہے کہ آپ کو نااہل کر دیا جائے پھر کہیں کہ میں اہل ہوں پاکستان کے ایوان میں آنے کے لیے.
ये एक बहुत बड़ा मुअम्मा है, एक बहुत बड़ा सवाल मलिका बुखारी, प्लीज फैसल वाडा को याद रखना, ऊपर केस चल रहा है, फैसल वाडा का केस याद रखना, जो इलेक्शन कमीशन डिस्क्वालीफाई होने से बचने के लिए वो सेनेटर बन रहे हैं, ये बात आप प्लीज याद रखना। इस बात की भी कोई नजीर नहीं मिलती। क्या आपको पता है कि बहुत बहुत मलिका बुखारी साहिबा, हिना परवेज बट साहिबा और नाज बलोच साहिबा। नाज़रीन, बात हो रही थी कि 2.5 साल पहले पाकिस्तान कैसा था, 2.5 साल बाद पाकिस्तान ऐसा है। एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद आप देख सकेंगे एक्सप्रेस हेडलाइंस। देखते रहिए एक्सप्रेस।